बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी शो में आपको लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। सौदागर जोरावर हाथों में नोटों की बोरियां लेकर निकल पड़े। पहले था सिंध हाउस, अब हदफ है पंजाब का। मंडियां सज गई, व्यापारी जरदारी बाहर आ गए। पाकिस्तानी सियासतदानों को कितने में खरीदना है बोलियां लगने लगी। अरकान असम्बली जानवरों की तरह बिकने लगे। पंजाब की वजारत आला 2.5 अरब रुपए में फरोख्त। एक नया लोटा 40 करोड़ रुपए लेकर तुर्की फरार हो गया। और जाते जाते उसने क्या पैगाम छोड़ा, इसे भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और आपको बता दें कि एक एक्शन प्लान तरतीब दिया गया इमरान खान साहब की तरफ से। इसका हदफ क्या होगा। और सिंध के अंदर ब्रीडिंग सीजन मरूसियत का अपने अरूज पर है। शहजादी आसफा पर करोड़ों का बजट खर्च किया जा रहा है, लेकिन कराची की आवाम परेशान है। इस कहानी को भी आज प्रोग्राम में शामिल करेंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताते चलें, आज पूरी कौम को मालूम हो गया कि खान साहब की जंग पाकिस्तान में माफियाज के साथ है। और ये माफिया सिंध से चलते हैं, पड़ाव पंजाब में करते हैं और हदफ इनका इस्लामाबाद में होता है, ताकि किसी तरह हुकूमत को कंट्रोल किया जा सके। और कुछ ताकतों के साथ मिलकर ये घनौना खेल खेला जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल जो इस वक्त पैदा होता है कि जनाब, पैसा है सिंध का और आप ये पैसा पंजाब में क्यों खर्च कर रहे हैं। हुकूमत है हमजा शहबाज की, जिसको बनाना है, तो आसिफ अली जरदारी साहब ये पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं। कुछ लोगों ने कहा आसिफ अली जरदारी को कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बेटे की आइंदा हुकूमत हो तो आपको पंजाब में इमरान खान की हुकूमत को नहीं बनने देना चाहिए। आपको याद होगा कि जवेद लतीफ ने एक जुमला कहा कि हमें दबाव में लाया गया कुछ लोगों की तरफ से। कहा गया कि अगर इस कुर्सी को आपने तहरीक-ए-एतमाद के जरिए इस शख्स को इस कुर्सी से ना हटाया तो शायद ये फिर आपको हमेशा के लिए हटा दे। अब ये ताकतें कौन सी हैं जिनका किरदार पाकिस्तान की सियासत से कभी भी खत्म नहीं हो सकता। आप कुछ एश्योरिटीज दी गई हैं और ये खबर मैं आपको दे रहा हूं कि ये पैसा जो सिंध का पैसा है उसे पंजाब में खर्च करना आसिफ अली जरदारी की मजबूरी बन गया, क्योंकि कुछ ताकतों ने यह कहा कि कल को तुमने अगर बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है तो फिर तुम्हें वही कुछ करना पड़ेगा जो हम तुम्हें कहेंगे। और अब आसिफ अली जरदारी हाथ बांधकर उन ताकतों के आगे सर खम कर दिया और अब वही कुछ कर रहे हैं। यानी पैसा पंजाब में जो खर्च हो रहा है वो सिंध के लोगों का है, वो कराची के लोगों का है, जो इस्तेमाल किया जा रहा है वोटों को खरीदने के लिए, जमीरों को खरीदने के लिए और लोगों को लोटा बनाने के लिए। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, पाकिस्तान में एक शख्सियत जिनका नाम चौधरी मसूद अहमद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक था और PP 257 रहीम यार खान 3 से इन्होंने 2018 के इंतखाब में कामयाबी हासिल की और अपने मदे मुकाबिल मोहम्मद इस्लाम असलम को, जिनका ताल्लुक नून लीग से था, 26,953 वोट जिन्होंने हासिल किए, जबकि इन्होंने 36,832 वोट हासिल किए और कामयाब करार पाए। आज इनका जमीर जो है बराए फरोख्त था और इसे खरीदा है आसिफ अली जरदारी साहब ने 40 करोड़ रुपए देकर। ऐसा कहना है फवाद चौधरी साहब का, जिन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम रेवलेशंस की। अब हुआ क्या कि काफी अरसे से इनके साथ राब्ता किया जा रहा था और ये मैं आपको खबर दे रहा हूं। और आसिफ अली जरदारी साहब जैसे किरदार और इन जैसे दूसरे किरदार भी बहुत अरसे से ये कोशिश कर रहे थे कि लोगों के जमीरों को खरीदा जा सके। ऐसे जो लूज कैनन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जो वक्त आने पर बिक सकते हैं, उनका इस्तेमाल किया जाए और उन्हें कुछ ऐसी ऑफर्स करवा दी जाएं, यानी पाइपलाइन में रखा जाए कि अगर नताइज ज़मीनी इंतखाब के बिल्कुल खिलाफ आए तो फिर हम उन्हें इस्तेमाल करेंगे। तरीकाकार मुनहरिफ करने का इससे पहले इस्तेमाल किया गया, 20 लोगों को लोटा करके और हुकूमत को गिराया गया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट के बाद शायद ये मुश्किल हो गया था कि दोबारा इस रास्ते पे चलकर पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराया जा सके। अब जो दूसरा तरीका इजाद किया गया जरदारी साहब और उनके हवारियों की तरफ से, वो तरीकाकार ये था कि आप लोगों को पैसा दें और उस दिन, जिस तरह राना सनाउल्लाह ने भी कहा कि ऐसा भी तो मुमकिन है कि 5 से 6 लोग जो हैं वो उस दिन पहुंच ही ना पाए, तो ये एक इब्तदा है उन तमाम 5-6 लोगों की जिनके बारे में राना सनाउल्लाह ने कहा। और ये तरीकाकार मिल बांध कर बैठ कर इसे इजाद किया गया कि आप पैसे दें, लोगों को मुल्क से बाहर भेज दें। बिकने वालों की तरफ से व्यापारियों के सामने एक सवाल रखा गया कि जो कुछ पंजाब के अंदर ज़मीनी इंतखाब में हमने हाल लोटों का देखा, हमारा सियासी करियर खत्म हो जाएगा, तो हम ऐसा नहीं कर सकते।
व्यापारियों ने कहा कि आपने कितना पैसा अपने इलेक्शन पर खर्च किया, और अगर आप किसी भी हुकूमत के साथ रहें तो पूरी उम्र में कितना का पैसा बना सकते हैं। इवन कि आपने 2 नंबरी से भी पैसा बनाना हो तो आप इतना पैसा नहीं बना सकेंगे जितना हम आपको ऑफर कर रहे हैं। जवाब मिलता है कि जनाब 1.5 से 2 करोड़ रुपया इलेक्शन लड़ने में लग जाता है पाकिस्तान में आम हालात में, यानी अगर आपने एक छोटा सा इलेक्शन भी लड़ना हो, रेट इतना बढ़ गया। तो उन्होंने कहा कि बदले में हम आपको 40 करोड़ रुपया ऑफर कर रहे हैं। तो क्या इतना पैसा आपको किसी गवर्नमेंट की तरफ से किसी प्रोजेक्ट में, किसी कारोबार में इतने छोटे से अरसे में मिल जाएगा? और करना सिर्फ आपने क्या है कि आप अपना इस्तीफा हमारे हवाले करें और हम जाने और हमारा काम जाने। आपने जहाज में बैठना है, अगला मकाम आपका तुर्की होगा और बाकी बातें हम आपसे बाद में करेंगे। व्यूअर्स, जो रेजिग्नेशन मंजर-ए-आम पर आया है मसूद अहमद का, वो हाथ से लिखा हुआ नहीं है, जिस पर 3 अप्रैल की तारीख दर्ज है, यानी 3 अप्रैल से ये खेल शुरू हो गया था। बहुत सारे ऐसे लूज कैनन थे जिनके ऊपर बाकायदा काम किया जा रहा था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी। अब ये 386 गालबन इसका ऐवान है, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें आम पाकिस्तानी नहीं जानते। ये बैक बेंचर्स हैं जो असम्बली के अंदर बैठते हैं, जिनकी अहमियत सिर्फ और सिर्फ इतनी होती है कि इनके वोट से वज़ीर आला मुंतखब होता है। अब इन्होंने अपने इलाके में जाकर, यानी जो नॉन फेसेस हैं, इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा तरक्याती कामों में, यानी इलाके में इनकी टोर होगी, इलाके के काम करवा लेंगे, चुदराहट बरकरार रखी जाती है। इसीलिए ये लोग इंतखाब में शामिल होते हैं, इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और अपने इलाकाई असर रसूख को बरकरार रखने के लिए या फिर मसनूई बनाने के लिए, जो पहले नहीं होता, मसनूई तौर पर क्रिएट किया जाता है, ये इंतखाब के अंदर आते हैं और ये इसीलिए इनको खरीदना आसान हो जाता है। सिंध के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, यानी सिंध असम्बली के अंदर, जिन्हें आम पाकिस्तानी मैस लेवल के ऊपर नहीं जानते होंगे, लेकिन जब इनके वोट की वैल्यू आती है, जिसे खरीदना हो, तो वो इनकी कदर और कीमत को जरूर जानता है। और पैसा एक इनकी अगर ये कहा जाए कि कमजोरी बन जाता है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि ये मैंने इनके हालात पंजाब असम्बली के अंदर देखे हैं। ये कई कई महीने इंतजार करते हैं कि ये वज़ीर आला से मिल सकें, और खुसूसन नून लीग के अंदर तो ये तासुर बहुत ज़्यादा था कि वो अपने जितने भी मेंबरान हैं उनसे नहीं मिलते, और एक तस्वीर उतरवाने के लिए लोगों की कोशिश होती है कि जब ये असम्बली हॉल में दाखिल हों तो एक तस्वीर उतरवाने के लिए ये आगे आगे होते हैं। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि 3 लोगों के बयान हल्फी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जमा करवा दिए गए, जिनको ऑफर करवाई गई थी 20-20 करोड़ रुपए की, और अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान इस हवाले से कोई बड़ा फैसला भी दे सकती है, क्योंकि दरवाजा खटखटाया गया है पिटीशन की शक्ल में और मुतालबा किया गया है कि जरदारी, अता तारड़, राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया जाए और सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर फौरी इंक्वायरी करवाए कि ये पैसा कहां का है, किसके ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है और ये किरदार कौन से हैं। अता तारड़ साहब ने एक अपना पैगाम भी जारी किया, क्योंकि फवाद जोहरी साहब ये कहते हैं कि मसूद मजीद को जरदारी ने 40 करोड़ रुपए देकर तुर्की पहुंचा दिया। दूसरी तरफ ये सिंध का पैसा है जो इस्तेमाल किया जा रहा है। और फिर ये भी कहा गया कि एक मीटिंग हुई अता तारड़ की, जिसमें कुछ लोगों से बात हुई कि आप कितने लोग हैं, उन्होंने कहा कि हम इतने लोग हैं। उन्होंने कहा कि कितना पैसा चाहिए, उन्होंने कहा हमें इतना पैसा चाहिए, जिस पर 25 से 30 करोड़ रुपए की बात फाइनल हुई, ऐसा कहना है फवाद चौधरी साहब का। ये कड़ी से कड़ी आपको मिलानी पड़ेगी, एक सीक्वेंस है, और राना सनाउल्लाह के बयान से लेकर अब तक, यानी मसूद अहमद के फरार होने तक, एक ऐसा पेंडोरा बॉक्स है जो खुल चुका है, और अब इसका फैसला करना होगा पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को। जो लोग ग्रीक मिथोलॉजी को समझते हैं और जिन्होंने पेंडोरा बॉक्स के हवाले से पढ़ा हो, तो एक ऐसा बॉक्स जब जिसे खोला गया तो दुनिया के अंदर बुराइयां फैल गई, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इस वक्त जरदारी और बाकी लोग नोटों की बोरियां लेकर अवाम के वोटों को खरीद रहे हैं। वो वोट जो अमानत है पाकिस्तान की अवाम का, तो दुनिया में बुराई फैल गई। और जब बुराई फैल गई तो टास्क ये था कि इस बुराई को अब वापस किस तरह इस डब्बे में बंद करना है। और आखिर में उस बॉक्स के, यानी पेंडोरा बॉक्स के बिल्कुल बॉटम के ऊपर जो चीज बचती है वो होप थी। इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान की होप बना हुआ है। इमरान खान को सपोर्ट करना एक जहाज से कम इसलिए नहीं होगा क्योंकि लोगों के ज़मीरों को खरीदा जा रहा है। वो शख्स जिसने मसूद अहमद को PP 257 में वोट दिया, वो इसलिए नहीं दिया था कि ये वोट कल को मसूद साहब जो है वो 40 करोड़ रुपए में जाकर बेच दे। ये फैसला अब आपने करना है कि आपको किस किस्म का पंजाब चाहिए पाकिस्तान में। पंजाब के अंदर
مسعود احمد کے گھر کے باہر لوگ لوٹے لے کر پہنچے, گھیراؤ کیا, اور احتجاج جو ہے وہ لاہور میں بھی اس حوالے سے ہوا. اور آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ پاکستان کی عوام کو زرداری صاحب جہاں جہاں بھی جائیں احتجاج کرنا چاہیے, کیونکہ زرداری از دا مین پرسن, ہی از دا کلپریٹ, ہی از دا ڈیول, جو اس وقت پاکستان کی عوام کے ووٹ کو خرید رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں, اور سوداگر کہیں اور بیٹھ کر یہ فیصلے کر رہے ہیں. اور ایک دوسری خبر اب میں آپ کو دے دوں, اور یہ خبر بھی مسعود صاحب کے حوالے سے ہی ہے. اگر آپ ان کے واٹس ایپ نمبر پر جائیں, اور یہ نمبر آپ کو مل جائے گا پنجاب اسمبلی کی ویب سائٹ کے اوپر 257, اگر آپ حلقے میں جائیں تو وہاں پر 257 رحیم یار خان 3 ان کا ٹیلی فون نمبر بھی موجود ہے, موبائل نمبر بھی موجود ہے, گھر کا ایڈریس بھی موجود ہے, اور یہ جو سیریل نمبر ہے 239 ہے. اگر آپ کو جا کر دیکھنا ہو تو وہاں پر ان کے تمام کوائف پڑے ہوئے ہیں. میں نے اس نمبر کو ملایا, اور جو واٹس ایپ نمبر تھا اوبیسلی اف ہی از ان ٹرکی, تو شاید میں نے سوچا کہ یہ نمبر آن ہوگا تو ان سے بات کی جائے, پوچھا جائے کہ بھائی جان ہوا ایسا کیا کہ آپ وہ ووٹ جو آپ کے حلقے کی امانت تھا, لوگوں کی امانت تھا, عمران خان کو ملا, عمران خان کے کردار کو ملا, عمران خان کی باتوں کو ملا, عمران خان کی جس طرح کا نظریہ ہے اس کو ملا, آپ نے اسے چوک میں رکھ کر بیچ دیا, اور قیمت جو لگی وہ 40 کروڑ روپے. کیا وہ ایسا تھا کہ جس کی اتنی کم قیمت پڑی کہ آپ نے 40 کروڑ روپے میں اس نظریے کو بیچ دیا, اپنی حلقے کی عوام کے جو ووٹ تھا اس کو بیچ دیا, امانت کو بیچ دیا. تو خیر مجھے بہت حیرانگی ہوئی ان کے واٹس ایپ کو کھول کر. واٹس ایپ کے اوپر آپ نے اکثر دیکھا ہو تو ایک ڈسپلے پکچر ہوتی ہے جسے آپ ڈی پی کہتے ہیں. ڈی پی کے اوپر جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان باتوں کے بالکل برعکس ان کا کردار سامنے آیا. اور کیا کہتے ہیں, لکھا کیا ہوا ہے کہ داڑھی رکھنا سنت ہے, میں نے یہ کبھی کسی کو کہتے نہیں سنا کہ سچ بولنا سنت ہے, وعدہ نبھانا سنت ہے, ہمسایوں کے حقوق کا خیال رکھنا سنت ہے, ماپ تول میں کمی بیشی نہ کرنا سنت ہے, کسی سے بدسلوکی نہ کرنا سنت ہے. ارے آپ نے تو پورے حلقے کے لوگوں کے ساتھ بدسلوکی کر دی. آپ نے ماپ تول میں کمی بیشی کے حوالے سے جو بات کی, آپ نے تو پورے کی پوری ایکویشن بدل کر رکھ دی. وہ جو ووٹ آپ کو ملا عمران خان کے نام کے اوپر, آپ نے اسی کو بیچ ڈالا. اور پھر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ ہمسایوں کے حقوق کا خیال رکھنا. آپ نے اپنے حلقے کے لوگوں کا خیال نہیں رکھا, آپ ہمسایوں کا حقوق کا کیا خیال رکھیں گے. وعدہ نبھانا سنت ہے, آپ نے وعدہ نہیں نبھایا. وہ وعدہ جو آپ نے عوام کے سامنے جا کر کیا عمران خان کے بہاف کے اوپر, آپ نے اس وعدے سے بدخلافی کی. سچ بولنا سنت ہے, اور آپ نے سچ نہیں بولا, غائب ہو گئے, لاپتہ ہو گئے, مفرور ہو گئے, بھگوڑے ہو گئے. خیر مجھے تعجب اس لیے بھی نہیں ہوا کہ جس جماعت کے کہنے پر آپ مبینہ طور پر بھگوڑے ہوئے, ان کے لیڈر خود بھگوڑے ہیں, تو مجھے اس لیے تعجب نہیں ہوا. ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات, اور یہ نقطہ ابھی تک کسی نے نہیں اٹھایا, اور یہ خبر ہے. عطا تارڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اپنی جماعت پی ٹی آئی کو خود ہی یہ نہیں معلوم کہ ان کے اس رکن نے استعفیٰ 3 اپریل کو دے دیا تھا. اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ بات آپ کو کیسے معلوم ہے, نمبر 1, اور یہ استعفیٰ کس کے پاس موجود ہے. طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی کوئی بھی جماعت جب استعفیٰ دیتی ہے تو ایک تو اسے ہاتھ سے تحریر کرنا پڑتا ہے, اور اسے اسپیکر کو بھجوایا جاتا ہے, وہ کنفرم کرتا ہے. پہلے آپ پارٹی کو استعفیٰ دیں گے, پارٹی چیئرمین کو, پارٹی کے سربراہ کو, اور پھر اسے اسپیکر کے سامنے. اوبیسلی طریقہ کار ہی ہے, لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ استعفیٰ جو ہے وہ عطا تارڑ کے پاس موجود تھا. لاہور کے اندر زرداری صاحب جہاں بھی آپ کو ملیں آپ نے احتجاج کرنا ہے. سندھ میں ملیں احتجاج کریں. آصفہ کے بارے میں کچھ خبریں میرے پاس ہے, وہ بھی میں پروگرام میں شامل کروں گا. جہاں جہاں آپ کو زرداری خاندان کا, پیپلز پارٹی کا کوئی بھی بندہ ملے, آپ نے احتجاج کرنا ہے. اب احتجاج کیسے کرنا ہے, یہ طریقہ کار آپ نے خود اپنانا ہے کہ آپ کس چیز کو اور کس طرح اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کرواتے ہیں. زرداری صاحب کی ملاقات چوری شجاعت سے ڈیو تھی, سکیجول تھی, نہیں ہوئی. شاہ محمود قریشی کی پرویز الہی سے بات ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ چوری صاحب کو 22 تاریخ سے پہلے نہیں ملنا چاہیے تھا. اگر اسی طرح خبریں آتی رہی اور اس طرح کا تاثر دیا گیا تو شاید آپ کا وزیر اعلیٰ بننا مشکل ہو جائے گا. جس پہ چودھری پرویز الہی نے میری اطلاعات کے مطابق کہا کہ میں چوری شجاعت کو کسی سے بھی ملنے سے نہیں روک سکتا. لیکن چوری شجاعت کا پیغام آ گیا, ویڈیو میسج آ گیا, 2 ٹوک انہوں نے کہہ دیا. کل سے میں یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا کہ میری ڈیٹیل گفتگو ہوئی. چوہدری سالک نے بھی یہ کہا کہ یہ خبریں ہیں, صرف جو فیصلہ کیا جائے گا پارٹی قیادت کی طرف سے اسے ہی ہم تسلیم کریں گے. اچھا, دوسری طرف ایک اور وفد جو ہے وہ جا کر ملا,
زرداری صاحب تو شاید نہیں مل سکے ابھی تک جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. خالد مقبول صدیقی MQM کا وفد ملا ہے چودھری شجاعت کو جا کر, جس میں وسیم اختر, طارق بشیر چیمہ صاحب بھی موجود تھے, اور اس کے علاوہ چودھری صالح صاحب بھی موجود تھے, جنہوں نے جا کر اوبویسلی گفتگو کی پنجاب کی صورتحال اور ایک پیغام لے کر گئے ہیں نون لیگ کا, اپنے اتحادیوں کا, جو اس سے پہلے دیا جا سکتا تھا زرداری صاحب کی طرف سے, لیکن اب ایسا نہیں ہوا. ویورز, آپ کو ہی بتا دیں کہ توہین عدالت کی درخواست, رانا ثناءاللہ کے بیان کا ٹرانسکرپٹ جمع کروا دیا گیا ہے اور سماعت اب کل دوبارہ ہوگی. میں نے کل غالباً یہ بات کہی تھی یا اس سے پہلے کہی تھی کہ سپریم کورٹ پاکستان کو اس حوالے سے سو موٹو ایکشن لینا چاہیے, از خود نوٹس کے تحت اس بات کا فیصلہ کیا جائے, لیکن سپریم کورٹ پہ تو شاید یہ ہماری بات نہیں سنی. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ہماری بات کو مان لیا اور درخواست لے کر گئے ہیں, اور اس درخواست کے اوپر چودھری پرویز الہی کی وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے خلاف یہ درخواست ہے, جس پر 2 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کر رہا ہے. جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں اور منیب اختر پر مشتمل بینچ یہ سماعت کر رہا ہے. اس میں موقف یہ اختیار کیا گیا کہ عدالت نے رانا ثناءاللہ کا جو بیان ہے اس کے اخباری تراشے بھی منگوائے, ٹی وی ٹاک شوز کا جو اسکرپٹ ہے وہ بھی منگوایا, اور اس میں جو استفسار کیا گیا تھا بابر ایوان صاحب کی طرف سے کہ آپ کس کے وکیل ہیں, کاز لسٹ میں تو آپ کا نام ہی نہیں, جس پر بابر ایوان نے کہا کہ مرکزی کیس میں سبطین خان کا وکیل تھا, اسی کیس کے حکم کی توہین پر پیش ہوا ہوں, اور جس پر استفسار کیا گیا عدالت کی طرف سے کہ توہین عدالت کہاں ہوئی, کس چیز پر ہوئی, ضمنی الیکشن تو ہو گیا, آپ کا کیا مدعا ہے. بابر ایوان نے کہا کہ رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس میں ایک بیان دیا کہ وہ صوبائی ممبران کو غائب کرنے کا انہوں نے ارادہ کیا ہے, اور یہ دھمکی دی گئی, جس پر عدالت نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے ممبران غائب کرنے کا کیا مطلب ہے, جس پر کہا کہ کون سے الفاظ توہین عدالت کے زمرے میں آتے ہیں. اس کے بعد درخواست کے ساتھ بیان بھی لگائیں, اور اس کی اب دوبارہ جو ہے وہ سماعت ہوگی, چونکہ یہ میٹر بہت ہی سنجیدہ ہے اور سپریم کورٹ پاکستان کا کسی کی درخواست کے علاوہ اس پر ایک ایکشن لینا ان کا بنتا تھا. ورز, اب آپ کو یہ بتاتے چلیں, اور آصفہ میدان میں سندھ کے اندر ایک باقاعدہ طور پر ایک کیمپین کی جا رہی ہے. اس کی تفصیلات بتانے سے پہلے ایک ایکشن پلان عمران خان صاحب کی طرف سے ترتیب دیا گیا ہے اس پورے پروسیس کو مانیٹر کرنے کے لیے. خان صاحب آپ خود اس کی مانیٹرنگ کریں گے, کتنا پیسہ چل رہا ہے, کون سے کردار, یعنی پارٹی کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اعلیٰ کار بن رہے ہیں, خبریں کچھ لوگوں کو دے رہے ہیں, یعنی ان کا کام پاکستان کی سیاست میں صرف یہی ہے کہ یار ہمیں تو کسی قسم کا کوئی نہ عہدہ ملنا ہے, تو چلیں کم از کم ہم پیغام رسانی کریں. خان صاحب کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں جو اس وقت ڈیول گیم کھیل رہے ہیں, ڈبل ایجنٹ کا رول پلے کر رہے ہیں, اور ساری خبروں کو جا کر زرداری صاحب کو بتاتے ہیں. اسی لیے عمران خان نے خود مانیٹرنگ کا فیصلہ کیا, پنجاب کے الیکشن ضمنی انتخاب میں خود اترنے کا فیصلہ کیا, جیت گئے, اب خود سے مانیٹرنگ کر رہے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے ان کے ساتھ ان کو غلط انفارمیشن دی گئی, غلط گائیڈ کیا گیا, جس کا نتیجہ آج ہم صرف خان صاحب نہیں بھگت رہے بلکہ پوری قوم جو ہے ان کے ساتھ بھگت رہی ہے. اب آپ کو بتا دیں کہ یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے, یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. یہ پیسہ جو سندھ کی عوام کا پیسہ تھا اسے استعمال کیا جا رہا ہے. اگر زرداری صاحب کی اپنی جیب سے پیسہ جائے گا تو شاید یہ مشکل ہو. کل اعلان کیا گیا تھا آصفہ حیدرآباد کے جلسوں میں جائیں گی, اور ایک ایسا کردار جو مروثیت کا ایک عنصر ہے اور مروثیت کی پیداوار ہے, اب اسے میدان میں اتارا جا رہا ہے. یاد رکھیے گا, شاید یہ سیاستدان بھول گئے کہ جب بھی مروثیت, اب ایز وی اسپیک, آپ کسی بھی کردار کو مارکیٹ میں لانچ کریں گے تو پاکستان کی عوام اسے ڈیفائی کرے گی. پنجاب کے اندر ہم نے یہ ہوتے ہوئے دیکھا, مریم کو میدان میں اتارا گیا, لیکن مریم کو لوگوں نے اس طرح ایکسیپٹ نہیں کیا جس طرح کسی ایسے سیاستدان کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے جس کی سٹرگل پارٹی کے اندر موجود ہوتی ہے. ہاں, سندھ کے اندر حالات تھوڑے سے مختلف ہیں. لٹریسی ریٹ بہت کم ہے, شعور کم ہے, لوگوں کو شعور کے آس پاس بھی بھٹکنے نہیں دیا گیا, اسی لیے آصفہ کو ایکسیپٹ کرنا شاید لوگوں کے لیے آسان ہو جائے. خبریں چل رہی تھی پاکستان کے ایک بکاؤ میڈیا کے اوپر کہ آصفہ بھٹو گاڑی سے نیچے اتری, ٹھیلے والے سے کیلے خریدے اور پھر اپنے جالوں میں تقسیم کیے, اور ٹھیلے والے سے گفتگو بھی کی گئی. ویورز, جب یہ سیاست اور یہ سیاست کے رنگ بہت پرانے ہو گئے,
पाकिस्तान की आवाम रोटी जाती है, पाकिस्तान की आवाम चाहती है कि उनके बच्चों का मुस्तकबिल सिक्योर हो सके, पाकिस्तान की आवाम चाहती है कि खुशहाली आए, नौकरियां मिलें, लेकिन यहाँ पर पूरी कौम को, पूरी नस्ल की खिदमत पर लगाने की कोशिश जो है वो की जा रही है। इसीलिए इमरान खान का सिंध में जाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि कराची के हालात बदल सकें, सिंध के हालात बदल सकें, इंटीरियर सिंध में आपको तरक्की होती नज़र आए। और इसका वाहिद तरीकाकार ये है कि इस मरूसियत को हमेशा के लिए दफन किया जाए। वो लोग जो इन जलसों में आसरा भुट्टो को देखने आते हैं जैसे कोई शहजादी साहिबा आ रही हैं, आपको इसका घेराव करना होगा, अपना पैगाम देना होगा। घेराव का मतलब ये नहीं है कि आप पत्थर फेंकना शुरू कर दें, आपको एक ऐसी कैंपेन चलानी पड़ेगी अपने तौर पर कि लोग इन मरूसी किरदारों को कभी भी वोट ना दें। अब आपको बताते चलें कि एक बड़ी लंबी चौड़ी कैंपेन जो है वो की गई है और इस कैंपेन का ताल्लुक जो है वो आसरा भुट्टो का इलेक्शन में लॉन्च करना है। और पैसा कहाँ से आ रहा है? पैसा सिंध के प्रोजेक्ट्स का जो वफाक की तरफ से दिए जाते हैं, वो पैसा जो सिंध पर खर्च होना था उसे इन कैंपेन्स के अंदर झोंका जा रहा है। जिस तरह आसिफ अली जरदारी पंजाब को खरीदने के लिए सिंध के पैसे को इस्तेमाल कर रहे हैं, उसी तरह अपनी बेटी को सियासत में कामयाब बनाने के लिए सिंध की आवाम का पैसा इस्तेमाल किया जा रहा है। मुझे आज बहुत हैरानगी हुई, क्योंकि प्रोग्राम बहुत लंबा हो जाता है तो बाज़ दफ़ा लोग इस पे इतराज़ उठाते हैं, मुझे अंदाज़ा है और मुझे सबकी बात को सुनना पड़ता है। लेकिन मैं जाते जाते एक बात आपसे कर दूँ, खबरें में भी बहुत थी, अगले प्रोग्राम में आपके सामने ये खबरें शेयर में कर लूँगा और तजिया भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन जाते जाते आज मैंने सब्ज़वारी साहब जो हैं, शहरोज़ सब्ज़वारी, इफ़ आई एम टेकिंग द नेम राइट, उनका एक ऐड चल रहा है और मैं हैरान हो गया कि आर्टिस्ट तो लोगों को सिखाते हैं। उनका किरदार माशरे में ये ड्रामों की हद तक नहीं होता कि एंटरटेन करना है, इन्फॉर्म भी करना होता है। उन्हें क्या इतने पैसे कम पड़ गए, या भूख उनके घर पे डेरे डालकर बैठ गई, या उनके पास पैसे नहीं हैं कि उन्होंने ये ज़रूरी समझा कि जनाब सिंध हुकूमत का एक ऐड करना बहुत ज़रूरी है। उस ऐड को आप गौर से देखें जिसमें सिंध हुकूमत के कारनामे बताए जा रहे हैं। दुनिया में ऐसा कहाँ पर होता है कि हुकूमत अपनी कारकर्दगी को बताने के लिए ढोल पीटे, महंगी महंगी कैंपेन्स चलाए। अगर कोई दूसरा शख्स, यानी सिर्फ वॉइस ओवर में ये बात होती तो शायद हम कहते कि ठीक है, कैंपेन चली, किसी एड एजेंसी के पास ये ऐड गया, बनकर आ गया और लिख दिया गया। अरे ये ऐड पाकिस्तान के एक नामवर अदाकार ने उसमें बाकायदा चलते फिरते दिखाया। एक बाकायदा, जिस तरह किसी बादशाह सलामत की कैंपेन नहीं की जाती, इस तरह वो कैंपेन करते हुए नजर आए। जरूर सवाल करें, इनके ट्विटर पर जाकर इनसे सवाल करें कि इन्होंने ऐसा क्यों किया। अदाकारों का माशरे के अंदर एक किरदार होता है, लोग आपको फॉलो करते हैं, एक आपकी फैन फॉलोइंग होती है। ये नहीं होता कि आप किसी भी पार्टी के बगल में जाकर बैठ जाएं। हाँ, अगर आप सियासत में उस पार्टी के साथ शामिल हो जाएं तो फिर आपने उसके नजरिए को तस्लीम कर लिया। लेकिन यहां पर मुझे नहीं मालूम कि आपने कितने पैसे लिए, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन आप एक पेड कंटेंट पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर चल रहा है, सिंध हुकूमत की कारकर्दगी को पर्सोनिफाई करके, बढ़ा चढ़ाकर एक अदाकार की तरफ से पेश किया जा रहा है, और इसकी आपने कीमत यकीनन वसूल की होगी। जरूर इनसे सवाल पूछे कि आपने ऐसा क्यों किया। अपने कमेंट्स भेजिएगा व्यूअर्स, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।